बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जो औरतें दोपहर के वक्त ज़्यादा सोती हैं वो जल्दी बूढ़ी हो जाती हैं, इसलिए दोपहर के वक्त बस कुछ देर आराम करना चाहिए। नाश्ते में ज़्यादा मीठे का इस्तेमाल करने से शुगर का मसला हो सकता है। बारिश के मौसम में कच्चे प्याज का इस्तेमाल करने से वबाई इमराज से बच सकते हैं। सोने से कबल अपने कपड़े और बिस्तर को झाड़ लेने से नींद बहुत अच्छी आती है। जिस घर में बाथरूम का दरवाज़ा खुला रखा जाता है उस घर में बीमारियां ज़्यादा आती हैं। सुबह जल्दी आँख का खुलना अल्लाह ताला के राज़ी होने की निशानी है। हाई ब्लड प्रेशर का खात्मा करने के लिए नहाने से कबल एक गिलास पानी का पी लें। कोई भी तेज़ खुशबू सूंघने से दिमाग में खुश्की पैदा हो जाती है। गोश्त खाकर ऊपर से दूध नहीं पीना चाहिए, इससे दांत में कीड़ा नहीं लगता। कच्चे चावलों को ज़्यादा इस्तेमाल करने से गुर्दों में पथरी पैदा हो जाती है। बहाना जोर लगाकर कभी मत करो, इससे मसाने को नुकसान पहुंचता है। तली हुई चीज़ें इस्तेमाल करने से अगर बदहज़मी हो जाए तो अजवाइन के इस्तेमाल से बदहज़मी दूर हो जाएगी। अगर बावर्ची खाने के दरवाज़ों, सुराहों और खिड़कियों में लीमू का रस निचोड़ दिया जाए तो चींटियां भाग जाएंगी। गैर ज़रूरी बालों पर बार बार हाथ फेरने से बालों की अफज़ाइश बढ़ जाती है। एक तहकीक से पता चला है कि रात को सोने से कबल चाय मत पियो, ये आपकी नींद को मुतासर करती है। काली मिर्च पीसकर सेहन के कोनों में डालने से कीड़े मकोड़े नहीं आते। जिस घर में ज़्यादा मुसीबतें आने लगें वो घर में बकरी ले आएं, इंशाअल्लाह मुसीबतें कम हो जाएंगी। चेहरा काला पड़ने लगे तो चेहरे पर दही की मलाई लगाओ, चेहरा ज़्यादा खूबसूरत और सफ़ेद हो जाएगा। जिन लोगों को बुखार ज़्यादा रहता हो उनके लिए बकरी का दूध बहुत ज़्यादा मुफीद है। अगर आपको मर्दाना कमज़ोरी है तो करेला मर्दाना ताकत के लिए इंतहाई ताकतवर और मुफीद है। 7-8 गिलास पानी रोज़ाना पिया करें और सलाद, टमाटर और फल वगैरह रोज़ाना खाया करें। बग़ैर छने हुए आटे में मेथी मिलाकर रोटी पकाओ और 3 हफ्ते इस्तेमाल करो, आपकी शुगर कंट्रोल में रहेगी। अगर बेवजह मुंह से बदबू आने लगे तो जान लो कि आपका मैदा खराब हो चुका है। प्लास्टिक की कुर्सी पर ज़्यादा देर बैठने से टांगों में दर्द की शिकायत पैदा हो जाती है। बूढ़े लोगों की टांगों पर जैतून का तेल लगाओ, बदन चुस्त और तवाना रहेगा। जो औरत हर वक्त सर पर दुपट्टा रखती है ऐसी औरत पुरखुलूस होती है, और जो औरत सादा चीज़ें पसंद करती है वो औरत भी पुरखुलूस होती है। कच्चे अंगूर को दूध के साथ खाने से चेहरा जवान हो जाता है। जवान दिखना है तो बेरी के पत्ते सूंघ लिया करो। शुगर होने से
चंद दिन कबल खामोश अलामतें। रात के वक्त जिस्म में थकावट महसूस होना, वज़न में कमी होने लगना, कोई चोट या जख्म हो तो वो ठीक ना हो रहा हो, चलते हुए सर चकराना, हर चीज़ धुंधली नज़र आने लगना, काम करते हुए पाँव और हाथ कांपने लगना। जो लोग नमकीन चीज़ें ज़्यादा पसंद करते हैं वो हर काम में तेज़ होते हैं। जो लोग बैंगन का सालन ज़्यादा खाते हैं उनमें क़ुव्वत मुदाफ़ियत ज़्यादा होती है। रात के वक्त मूंगफली खाने की आदत से खांसी पैदा हो जाती है। मोटापा ख़त्म करने के लिए 1 कप नीम गर्म पानी लो, उसमें शहद और नींबू निचोड़ कर पी लो, बदन की चर्बी पिघल जाएगी। निहार मुँह कहवा में नींबू निचोड़ कर यही दोपहर को भी इस्तेमाल करो। मोटापा ख़त्म करने के लिए गर्म पानी में शहद मिलाकर पीने से भी फ़ायदा होता है। खांसी को बुरा मत कहें, क्योंकि खांसी होने से बंदा फालज जैसी बीमारी से बचा रहता है। जो खाने के बाद गुड़ का इस्तेमाल करता है उस बंदे का हाफजा और मैदा कमज़ोर नहीं पड़ता। मछली का सूप दूसरे दिन पीने से आँखों की नज़र तेज़ हो जाती है और कभी अंधे होने का डर नहीं होता। बालों पर तिलों का तेल लगाने से बाल काले और घने हो जाते हैं। अगर बांझ औरत गुड़ को रोटी के साथ खा ले तो वो उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। अगर मोटापे से परेशान हैं तो वज़न कम करने के लिए काले चने इस्तेमाल किया करें। वज़न कम करने के लिए बेहद मुफीद हैं। ज़िंदगी यूं तो पुरसुकून अंदाज से गुज़र रही थी कभी कभी, मगर दिल औलाद से महरूमी पर अफसुर्दा हो जाता था। एक दिन उदास बैठी थी कि एक फ़कीर ने दरवाज़े पर सदा लगाई। मैं उस वक्त सहन में बिछी चारपाई पर बैठी नाश्ता कर रही थी। सदा सुनकर लुक़मा मुंह तक ना ले जा सकी। हाथ रुक गया। रोटी की चंगेरी जिस पर मक्खन वाला साग रखा था उठाकर दरवाज़े पर ले गई। सदा लगाने वाला एक सफ़ेद रेश बुज़ुर्ग था। मैंने रोटी वाली चंगेरी उसकी तरफ बढ़ा दी। तुम्हारे बच्चे सलामत रहें, बाबा ने दुआ दी। बाबा, बच्चे होंगे तो सलामत रहेंगे, बेइख्तियार मेरे मुंह से निकल गया। आवाज़ में हसरत के साथ दुख भी था। बाबा ने मेरे दुख को महसूस कर लिया। कहने लगा, बेटी, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। मैं कोई पहुंचा हुआ बुज़ुर्ग या पीर फ़कीर तो नहीं, एक आम इंसान हूँ। एक वजीफ़ा बताता हूँ, बहुत आसान और मुख्तसर है। इशा की नमाज के बाद रोज़ अस्माए हुस्ना पढ़ लिया करो। इस दौरान ख्वाब में कोई इशारा मिले तो समझ लेना मुराद पूरी हो गई। बाबा ये कहकर चले गए। मैंने बाबा की बात को संजीदगी से ना लिया, क्योंकि बहुत इलाज मुआवजा करवा चुकी थी। लेकिन जब उम्मीद बर ना आई तो अल्लाह की तरफ से तकदीर समझकर सब्र कर लिया। इस बात को कुछ अरसा हुआ था कि फ़कीर बाबा की कही हुई बात याद आ गई। सोचा बाबा का बताया हुआ वजीफ़ा करके देखूं, क्या खबर
اس وسیلے سے مراد بر آئے۔ عشاء کی نماز کے بعد وظیفہ پڑھتے 6 دن گزر گئے کہ خواب میں دیکھا ملبے کا ایک ڈھیر ہے، اس کی آڑ میں ایک ٹوکری ہے جس کا منہ سلا ہوا ہے۔ میں نے جب اسے کھولا تو ٹوکری میں چھوٹا سا بچہ ہے۔ یہ دیکھ کر میں ہوش ہو جاتی ہوں۔ بیدار ہوئی تو سوچ میں پڑ گئی، یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے اور اس خواب کی تعبیر کیا ہوگی؟ دل نے سرگوشی کی کہ اللہ تعالیٰ اولاد کی خوشی دے دے گا۔ اس خواب سے تو بظاہر ایسا ہی اشارہ ملتا ہے، خیر اللہ کے راز وہی جانے۔ ہمیں تو اس ذات بابرکت سے اچھی امید رکھنی چاہیے۔ اس دن کے بعد میں نے وظیفہ پڑھنا بند کر دیا۔ سوچا کہ کوئی دوسرا خواب آ گیا جس کی تعبیر اچھی نہ محسوس ہوئی تو دل میں جاگی خوشی کی امید بھی جاتی رہے گی۔ 1 ماہ بعد اچانک یہ واقعہ وقوع پذیر ہو گیا کہ ہمارے گھر کے پچھواڑے ہمارا ایک ہی اور مکان تھا جو کچا تھا، وہ سیلاب کے دنوں میں گر گیا تھا۔ تب سے ہی اس کا ملبہ پڑا ہوا تھا۔ میرے میاں کا ارادہ اس کو دوبارہ تعمیر کرانے کا تھا، مگر اپنے کام کی وجہ سے ان کو فرصت نہیں مل رہی تھی اور آج کل پر اس کی تعمیر ٹل رہی تھی۔ ان دنوں ہم اپنے شہر کے قریب ہی رہتے تھے۔ گرمیوں کے دن تھے۔ میں صبح کی نماز پڑھ کر گھر کے کام کاج میں لگ گئی۔ میرے میاں بھی فجر کی نماز پڑھ کر گھر آ گئے۔ آتے ہی کہا مجھے ضروری کام سے جانا ہے، ناشتہ دے دو۔ میں نے جلدی جلدی ناشتہ بنا کے دے دیا اور وہ اپنے کام پر چلے گئے۔ ان کے جانے کے تھوڑی دیر بعد گلی میں شور ہوا۔ تبھی ہمارے محلے کی ایک عورت مجھے آوازیں دیتی ہوئی گھر میں داخل ہوئی۔ وہ سر سے پاؤں تک کانپ رہی تھی۔ بولی، فریدہ بیٹی جلدی چلو، تمہارے گرے ہوئے گھر کے ملبے میں ایک ٹوکرا پڑا ہوا ہے، اس میں سے بچی کے رونے کی آواز آ رہی تھی تو وہاں لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں۔ لوگ جمع تو ہیں مگر کوئی ٹوکرے کو ہاتھ نہیں لگا رہا۔ جلد چلو ورنہ بچہ دم گھٹنے سے مر جائے گا۔ اس کی بات سن کر میں نے جلدی سے چادر اوڑھی اور اس کے ہمراہ چل پڑی۔ اپنے گرے ہوئے مکان کے ملبے پر سے جھانکا تو ٹوکرا نظر آ گیا۔ لوگوں کا ہجوم تھا، وہ قیاس آرائیاں بھی کر رہے تھے مگر کوئی ٹوکرے کو نہیں کھول رہا تھا۔ ایک دو نے بوری کو ہٹانے کی کوشش کی تو اوروں نے اسے روک دیا کہ مالک مکان خود دیکھیں کہ کیا ہے، تم کیوں مفت کی مصیبت مول لے رہے ہو؟ پولیس آئے گی تو تھانے میں حاضری دینی پڑے گی۔ لوگوں کا یہ رویہ دیکھ کر دکھ ہوا۔ بچے کے مسلسل رونے کی وجہ سے مجھ سے رہا نہ گیا۔ آگے بڑھی تو لوگ ایک طرف ہٹ گئے۔ میں نے جلدی جلدی ٹوکرے کے منہ پر سے سلا ہوا بوری کا پردہ ہٹایا تو اس میں سے ایک نوزائیدہ بچے کو روتا ہوا پایا۔ ظاہر ہوتا تھا اس کو دنیا میں آئے چند گھنٹے ہوئے تھے اور جنم لیتے ہی ٹوکرے میں رکھ دیا گیا تھا۔ جانے کون سنگ دل لوگ تھے جنہوں نے اس ننھی سی جان کو اس طرح حالات کے سپرد کر دیا تھا۔
میں نے بسم اللہ پڑھ کر بچے کو گود میں اٹھا لیا۔ لوگ طرح طرح کی باتیں اب بھی کر رہے تھے، لیکن اب باتوں کا انداز بدل گیا تھا۔ ایک ہمسائے نے کہا، شاید مدبر میاں پر قدرت کو رحم آ گیا ہے، تبھی کوئی بچے کو ان کے مکان میں چھوڑ گیا ہے۔ کسی نے کہا، بے اولاد ہے نا، اسی لیے بچہ انہی کے مکان میں ڈالا گیا ہے تاکہ یہ اس کو پال لیں۔ اسی طرح کی باتیں میرے ذہن میں بھی آ رہی تھیں۔ اپنے میاں کے آنے تک کوئی فیصلہ نہ کرنا چاہتی تھی، لیکن ہجوم میں زیادہ دیر ٹھہرنا بھی میرے بس کی بات نہ تھی۔ ظاہر تھا کہ ہمیں بے اولاد دیکھ کر ہی قریبی محلے سے کسی نے یہ قدم اٹھایا تھا۔ جب کافی لوگوں نے کہا، بی بی بچے کو گھر لے جائیے، بعد میں جو گواہی ہوگی ہم عینی شاہد ہیں اور آپ کے ساتھ ہیں۔ انسانیت کا بھی یہی تقاضا تھا کہ فوری طور پر بچے کی خوراک کا بندوبست کیا جائے۔ لہٰذا میں اس لاوارث اور معصوم بچے کو گھر لے آئی۔ جو عورت مجھے اطلاع دینے گھر آئی تھی وہ بھی میرے ساتھ میرے گھر میں آ گئی۔ اس کے گھر میں بکری تھی۔ میں نے اس سے کہا، فوراً تازہ دودھ بکری کا لے کر آؤ۔ تھوڑی دیر بعد ہی وہ تازہ دودھ لے کر آ گئی۔ تب تک میں نے بچے کو اپنی انگلی سے تھوڑی سی شہد چٹا دی تو وہ چپ ہو گیا۔ جس کپڑے میں بچہ لپٹا ہوا تھا اسے بھی کھول دیا۔ اسے کچھ سکون ملا۔ وہ عورت کہنے لگی، بیچاری معصوم بچی ہے، لڑکا ہوتا تو کیا ہی اچھا تھا۔ میں نے کہا، لڑکا ہوتا تو کیا اور لڑکی ہے تو کیا، پھینکنے والے سنگ دلوں نے تو پھینک دیا، آگے اس ننھی جان کی قسمت جو رب نے اس کی تقدیر میں لکھ دیا ہوگا۔ بکری کا تازہ دودھ پیتے ہی بچی سو گئی۔ 1 گھنٹے بعد میاں صاحب بھی آ گئے۔ میں نے پوچھا، جلدی آ گئے ہو؟ تو وہ بولے، ہاں، جو کام پھنسا ہوا تھا اللہ کی مہربانی سے جلد ہو گیا اور میں واپس آ گیا۔ اچھا چلیں آپ یہ دیکھیے۔ میں نے بچی کے اوپر پڑے کپڑے کو ہٹایا اور ساری بات بھی بتا دی۔ وہ حیرت میں ڈوب گئے۔ پھر چند ساعتوں بعد بولے، علاقے کے کونسلر سے بات کرنا ضروری ہے۔ وہ کونسلر سے بات کرنے چلے گئے۔ میرا دل نہ چاہا کہ میں اس بچی کو کونسلر کے حوالے کروں۔ فیصلہ کر لیا کہ اسے خود پالوں گی۔ اللہ تعالیٰ نے میرے ٹوٹے پھوٹے گھر میں پہنچائی ہے تو اسے نعمت سمجھوں گی جس کے لیے برسوں سے ترس رہی تھی۔ میاں صاحب واپس آئے، پوچھنے لگے، اس کا کیا کرنا ہے؟ اس کو رکھنا چاہتی ہو کونسلر کے حوالے کر دوں؟ میں نے کہا، میں رکھنا چاہتی ہوں، ہم خود اسے پالیں گے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ بچی دی ہے، کسی کے حوالے کیوں کریں گے؟ میاں صاحب بولے، جذبات سے نہیں، سوچ سمجھ کر جواب دو، اچھی طرح سوچ لو۔ اگر ماں جیسا پیار دے سکو تو گود لے لو، ورنہ علاقے کے کونسلر میرے ساتھ آئے ہیں، ابھی اس بچی کو لے جائیں گے۔ تبھی بچی رونے لگی۔ میں نے اس کو اٹھا کر جب سینے سے لگایا تو وہ یکدم چپ ہو گئی۔ اسے دل سے لگاتے ہی میری بھی ترسی ہوئی ممتا کو جیسے تسکین مل گئی ہو، کلیجہ میں
ठंडक पड़ गई थी। मैंने कहा, मियाँ साहब, मुद्दत बाद खुदा ने मेरी सुनी है। किसी माँ कहने वाली हस्ती को खुद ही मेरे घर लाकर पहुँचा दिया है। अब मुझको ममता की मिठास का एहसास हुआ है। मुझे इससे महरूम ना कीजिए। मियाँ साहब बोले, सोच लो, ये लड़की है, लड़का नहीं। इसकी हिफाजत करना पड़ेगी। इसे ब्याह कर रुखसत भी करना पड़ेगा। लड़का होता तो फिक्र की बात ना थी, उल्टा कमा कर लाता, बढ़ापे का सहारा होता। मुझको मियाँ जी की बात अच्छी ना लगी। मैं रोने लगी। बोले, रो मत। मुझे यकीन आ गया कि तुम्हारे जज्बे में महज तरस ही नहीं बल्कि खलूस और सच्चाई भी है। ठीक है, तुम इसे रख लो। हमें उम्र भर इस फ़र्ज़ को सच्चाई से निभाना होगा। ताहम 2 मिनट के लिए मुझे बच्ची को दे दो, मैं काउंसलर साहब को दिखा दूं। वो बच्ची काउंसलर साहब के पास ले गए और थोड़ी देर बाद वापस ले आए और मेरी गोद में डाल दिया। लीजिए, आपकी मुराद अल्लाह ताला ने पूरी कर दी, लेकिन आपको औलाद की नेमत इस बच्ची के रूप में इसलिए मिली कि इसकी हिफाजत हो। अब उसकी परवरिश दयानतदारी से करना आपका काम है। अगर आपसे ज़रा सी कोताही भी हो गई तो फिर ये याद रखिए कि अल्लाह ताला की बारगाह में रोज़े क़यामत जवाबदेह होंगी। मैंने बिस्मिल्लाह कहकर बच्ची को सीने से लगा लिया। इसे अपने दिल की शहज़ादी कहती थी। बाद में उसका नाम ही शहज़ादी रख दिया और खलूसे दिल से उसकी निगहदाश्त में मसरूफ़ हो गई। शहज़ादी की परवरिश में ऐसी मगन थी कि बसा औकात अपने शौहर के हकूक़ भी नज़रअंदाज करने लगी। मेरे मियाँ मुदब्बर साहिब बहुत साबिर और शरीफुन नफ्स इंसान थे। उन्होंने कभी इस अमर का बुरा ना मनाया, बल्कि बच्ची के साथ मेरे लगाव और उसकी परवरिश में इन्हमाक और मेहनत को देखकर खुश होने लगे। कहते कि तुम इसका सिला अल्लाह ताला की तरफ से पाओगी। मेरी शहज़ादी बड़ी हो गई। वो अपनी तोतकी ज़बान से मुझे अम्मी और मेरे शौहर को अब्बू कहती थी। उसकी प्यारी प्यारी बातें सुनकर मुदब्बर खुश होते। दिन रात हम मियाँ बीवी बच्ची के आगे पीछे फिरते थे। उसकी वजह से हमारी ज़िंदगी में रौनक आ गई थी। नन्ही शहज़ादी हम दोनों को हरदम अपनी जानब मतवज्जे रखती थी। मैं भी उसकी देखभाल में इस तरह सुबह शाम कर देती कि अक्सर मियाँ घर का खाना खाने आते तो मैं बग़ैर कुछ पकाए बैठी होती। फिर या तो वो बाज़ार से खाना ले आते या बच्ची को गोद में लेकर बैठ जाते और मैं फटाफट खाना बनाने बैठ जाती। मेरी ज़ात का हला ममता के जज्बा को मिली आसूदगी ने बहुत भर दिया था, तो मियाँ साहब ने भी बच्ची के प्यार में कोई कमी ना की। वो जब घर आते उनकी सारी तवज्जो शहज़ादी ले लेती। उसकी हर फरमाइश पूरी करते। किस्म किस्म के खिलौने, खूबसूरत कपड़े, उसकी ज़रूरत की हर शय वो ढेरों के हिसाब से ले आते। बीमार हो जाती तो हम एक पल उसको अपनी गोद से नीचे ना उतारते। वो तो हमारी आँख का तारा थी। मैं तो एक पल भी उसके बिना नहीं रह सकती थी। अल्लाह की कुदरत, जब से शहज़ादी उस घर में आई थी, रुपए पैसे की तरफ से बहुत आसूदगी हो गई थी। बेटी तो खुदा ने दे दी थी, मगर
بیٹے کی آرزو دل میں باقی تھی، اللہ سے اکثر تنہائی میں کہتی کہ یا اللہ تو نے آنکھوں کا نور دے دیا مگر بڑھاپے کا سہارا نہیں دیا، ہمارا ایک بیٹا ہوتا تو پھر زندگی میں کسی شے کی کمی نہ تھی۔ میں نے محسوس کیا تھا کہ یہی خواہش مدبر کے دل میں بھی تھی۔ ایک دو بار حسرت سے ان کے منہ سے بھی نکل گئی کہ میرا رب بیٹا دے دیتا تو اس کے خزانے میں کیا کمی ہو جاتی، تاہم صبر کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ یہ اپریل کا مہینہ تھا، بیساکھی کا میلہ تو ہر سال لگتا تھا لیکن اس سال یہ اور طرح کا لگا۔ میرے میاں نے کہا تم اجازت دو تو میں شہزادی کو اپنے ساتھ میلہ دکھانے لے جاؤں۔ بچی نے سنا تو مچل گئی کہ میلہ دیکھنا ہے۔ میرا جی ڈرتا تھا، سوچا منع کر دوں گی تو میرے شوہر کا دل برا ہو جائے گا۔ میں نے نہلا دہلا کر شہزادی کو تیار کیا اور سجا سنوار کر ان کے ہمراہ ان کے ساتھ کر دیا۔ شہزادی ان دنوں 6 برس کی تھی۔ میلے کی جگہ ہمارے شہر سے زیادہ دور نہ تھی، یہی کوئی 2 کوس پر ہوگی۔ میاں تانگے پر گئے تھے، ان کو دوپہر تک واپس آ جانا تھا۔ تانگے پر بیٹھنے کا ہماری شہزادی کو بڑا شوق تھا، وہ اس سواری میں بیٹھ کر بہت لطف اندوز ہوتی تھی۔ یہ صبح کے گئے اور دوپہر تک واپس آنا تھا، اس کے بعد گرمی زیادہ ہو جاتی تھی، جبکہ اکثر لوگ سپہر کے بعد جاتے تھے اور شام تک میلے کا لطف اٹھاتے۔ میلہ مغرب سے پہلے بند ہو جاتا تھا۔ ان کو دوپہر سے شام ہو گئی اور وہ نہیں آئے۔ مجھ پر گھبراہٹ طاری ہونے لگی اور میں برے خیالات آنے لگے۔ خدا خیر کرے، آج انہوں نے کیوں اتنی دیر لگا دی۔ شام کو مدبر آئے تو حیران و پریشان تھے، ان کا منہ اترا ہوا تھا اور بچی ان کے ہمراہ نہیں تھی۔ انہیں تنہا گھر میں داخل ہوتے دیکھ کر میں بھی سہم گئی۔ میری شہزادی کدھر ہے؟ پہلا سوال جو میرے منہ سے نکلا وہ یہی تھا۔ اسی کو ڈھونڈتے تو یہ وقت ہو گیا۔ انہوں نے رندے ہوئے گلے سے بتایا وہ ہنڈولے پر بیٹھنے کی ضد کر رہی تھی، رش بہت تھا۔ میں اسے ہنڈولے کے قریب لیے کھڑا تھا کیونکہ وہ اس میں جھولے کی ضد کر رہی تھی۔ ہنڈولا رکے تو میں اسے پکڑ لوں اور حالی میں اپنے شہزادی کو بیٹھا دوں۔ میری توجہ جھولے پر تھی۔ جب نشستوں والا ڈبہ میرے ہاتھ کے قریب آیا، میں نے جھپٹ کر اسے پکڑا اور اپنی بیٹی شہزادی کو بٹھانے کے لیے اپنے پاس دیکھا جہاں وہ کھڑی تھی، مگر وہ وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ جانے بھیڑ کے ریلے میں مجھ سے کتنی دور چلی گئی یا کسی نے اس کو کھینچ لیا۔ پل بھر کو میں نے اس کا ہاتھ چھوڑا تھا۔ جھولے والا بھی حیران ہو کر کہ بچی کہاں گئی۔ بس پل بھر کی غفلت قیامت ہو گئی۔ یہ کہتے ہوئے ان کے آنسو بہہ نکلے۔ میں بھی رونے لگی۔ تم نے اچھی طرح نہیں ڈھونڈا ہوگا، ادھر ادھر ہو گئی ہوگی، اور کہاں جا سکتی تھی؟ کسی باولے کی طرح میلے میں سارا دن پھرتا رہا، اس کو تلاش کرتا رہا۔ شام کا اندھیرا پھیلنے لگا، جھولے والوں نے جھولے بند کر دیے۔ مٹھائی اور کھلونے والے بھی شامیانے کے نیچے سے اپنی عارضی دکانیں سمیٹ کر چلے گئے، مگر ہماری بچی کا نشان نہ ملا۔ سارا میدان
मेले में आने वाले लोगों से हाली हो गया, ग्राउंड से सीधा थाने गया, रपट लिखवा कर अभी आ रहा हूँ। मैं रो रही थी, हिचकियाँ लेकर, और मियाँ मुजरम बने खड़े थे। तसल्ली को भी उनके पास अल्फाज ना थे, आंखों से बस आंसू बह रहे थे। जी चाहता था अब घर ना जाऊं, नदी में डूब कर अपनी जान दे दूं, मगर तुम्हारा ख्याल आता था कि तुम इंतज़ार करती होगी। सोचता था घर जाकर तुमको क्या मुंह दिखाऊंगा, क्या जवाब दूंगा। हमने शहजादी को बहुत ढूंढा, मगर उसको ना मिलना था और ना ही वो मिली। खुदा जाने कौन संगदिल इसे ले गया। खुदा ने हमें खुशी दी, मगर आर्जी के वक़्त ने फिर से छीन ली। बदले में ऐसा दर्द दे दिया, जब तक जिंदा रहेंगे इस दर्द की टीसें उठती रहेंगी और हमें हर हाल ये दर्द सहना होगा। काश वो हमें औलाद की खुशी ना दिखाता तो अच्छा था। वो दुख कम था, मगर पाकर खो देने का दुख बहुत ज़्यादा है, इतना कि इसकी कोई हद नहीं। जब जब अपनी लाडली का चेहरा याद आता है, बिन पानी के मछली की तरह तड़पने लगती हूँ। अपने अल्लाह से फरियाद करती हूँ कि अगर ये खुशी आर्जी थी, अगर ये सुख हमको रास नहीं आना था, तो ना ही मिलती हमें ये खुशी, कोई और ही ले जाता इस मासूम को और इस तरह ना खोती। अल्लाह ताला बेनियाज है, सबकी फरियाद को सुनता है, मगर जवाब नहीं देता। न जाने हमसे कौन सी कोताही हुई। अब तौबा करती हूँ कि बेटे की जो हसरत थी, इसे भी दिल से मटा दिया है। वही बेटी रहमत थी और नेमत वही थी। हमारे लिए जो ना रही, शायद हम इस नेमत के काबिल ना थे। उस वाक़े को 28 बरस गुज़र चुके हैं, मगर ज़ख्म पहले दिन की तरह तरोताज़ा है। लगता है जैसे कल का वाक़या हो। कोई अगर आज भी मेरी शहज़ादी की खबर ला दे तो ये जान भी नजराना कर दूंगी। शायद हमें इस बात की सज़ा मिली कि अल्लाह ने हमें बेटी दी और हम इतने खुश नहीं थे दिली तौर पर, क्योंकि कहीं ना कहीं दिल में बेटे की ख्वाहिश ज़्यादा थी। तो अल्लाह ताला ने उसी की सज़ा दी। जो भी था, बस अब सिर्फ पछतावा था, हाथ और कुछ नहीं। हम अल्लाह की नेमतों और रहमतों का शुक्र अदा नहीं करते तो हमें अल्लाह ताला सबक सिखा देते हैं, हमसे इम्तिहान लेते हैं, और हमसे भी अल्लाह ताला ने इम्तिहान ले लिया। एक बात हमेशा याद रखें, अल्लाह ताला की रज़ा में राज़ी रहें। हर वक्त हर पल अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहें। ये इंसान की फितरत है कि वो उस चीज़ की कदर नहीं करता जो उसके पास होती है, लेकिन जब वो चीज़ दूर चली जाती है तो उसकी अहमियत और कदर का पता चलता है। शायद हम भी नाशुक्रे थे जो अल्लाह ताला ने हमें ऐसी सज़ा दी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह किसी को औलाद का दुख ना दे। अगर अल्लाह को प्यारी हो जाए तो सब्र आ जाता है, लेकिन ऐसे गायब हो जाए तो ज़िंदगी भर सब्र नहीं आता कि जाने किस हाल में होगी, ज़िंदा है या नहीं, किसी तकलीफ़ में तो नहीं, किसी जालिम की दरिंदगी का शिकार तो नहीं हो गई। बस क्या बताऊं, क्या क्या ख्याल और वसवसे आते हैं। एक पल भी चैन नहीं मिलता। ज़िंदगी कांटों पर बसर हो रही है। मौत की भी दुआ नहीं कर सकते,
کیونکہ یہ بھی گناہ ہے، ورنہ میں اور میرا شوہر شہزادی کے اس دکھ میں کب کے اس ظالم دنیا سے چلے جاتے، لیکن کیوں کسی کے جگر کے ٹکڑے کو ایسے ان سے جدا کرتے ہیں؟ ان کو یوں تکلیف دے کر کیا ملتا ہے؟ پل بھر کے لیے اپنی اولاد کو خود سے دور کر کے دیکھیں، پھر احساس ہوگا کہ یہ کتنا مشکل ہوتا ہے۔ خدارا اب بھی اگر کوئی میری شہزادی سے مجھے ملا دے تو زندگی بھر اس کی احسان مند رہوں گی اور شاید سکون سے مر سکوں۔ بس یہی ایک خواہش ہے، مرنے سے پہلے ایک بار اپنی شہزادی سے مل لوں اور جی بھر کر اسے پیار کر لوں۔ میں اپنا دکھ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی، دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ میری شہزادی کو کوئی تکلیف نہ دے اور میرے شوہر کے مرنے سے پہلے ایک بار ہم سے ملا دے۔ میرے اللہ تو میرے جگر کے ٹکڑے کی حفاظت فرما، تو جو چاہے کر سکتا ہے، تیرے اختیار میں سب کچھ ہے۔ میرے مولا تو ایک بار ملا دینا، میرے مولا تو سب کی سنتا ہے، اللہ مجھ بے بس کی بھی سن لینا۔ میری سانسیں ٹوٹ رہی ہیں، مولا تو ملا دینا، میں اپنی شہزادی کے ہاتھوں میں مر جاؤں بس۔ میری آنکھیں بند ہونے سے پہلے ایک بار میری شہزادی سے ملا دے۔ اللہ تعالیٰ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے نا، اس بے بس ماں کی بھی سن لینا، ایک بے بس باپ کی بھی سن لینا۔ باپ کی اپنی شہزادی کے انتظار میں آنکھوں کی بینائی بھی جا رہی ہے، میرے مولا تو سن لے، اس سے پہلے کہ ہم دونوں کی آنکھیں بند ہوں تو میری شہزادی کا دیدار کروا دے۔ اب تو ہماری شہزادی بڑی ہو گئی ہوگی، اب تو مجھ سے بھی بڑی ہو گئی ہوگی، میرے سینے میں آگ جل رہی ہے، شہزادی کے ملن سے اسے بجھا دے۔ میرے مولا ہم دروازہ بھی بند نہیں کرتے، جانے کب میرا جگر کا ٹکڑا آ جائے۔ نظریں دروازے پہ جمی رہتی ہیں، جب بھی کوئی آہٹ ہوتی ہے لگتا ہے میری پیاری بیٹی میری شہزادی آئی ہے۔ میرے مولا اور کتنا آزمانا چاہتا ہے، اب تو میرا صبر بھی ٹوٹ رہا ہے، اب تو سن لے مولا، کہیں آنکھیں بند نہ ہو جائیں، میری شہزادی تو آ جا، یا اللہ تو ملا دے، مجھے میری شہزادی سے ملا دے۔